अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया में हर तरह का इंसान पाया जाता है। यहाँ पर अल्लाह ताला सबको आजमाता है। किसी को गरीबी देकर आजमाता है तो किसी को बहुत सारी दौलत देकर आजमाता है। इंसान अमीर हो या गरीब हो, उसे हमेशा अल्लाह को राजी करने वाले काम करने चाहिए। इंसान का वक्त कब बदल जाए कुछ पता नहीं होता। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही एक लड़की का वाकया बताएंगे जो कि बिल्कुल सच्चा है, जिसकी किस्मत के सितारे रातों रात ऐसे बदल गए कि ये लड़की एक करोड़पति लड़के को इतनी ज्यादा पसंद आ गई कि उसने इस लड़के के साथ फौरन शादी कर ली और वो झोपड़ी में रहने वाली लड़की रातों रात अमीर बन गई। उसके बाद उस लड़की के साथ क्या हुआ, घर वालों ने उसके साथ कैसा सलूक किया, आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करें, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल राहे इल्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि हमारी अपलोड होने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि जोड़े आसमानों पर बनते हैं, किसकी शादी किसके साथ होगी ये पहले ही तय हो चुका होता है, और इस बात को सच साबित कर दिखाया है शाइस्ता और आसिफ की शादी ने। झोपड़ी में रहने वाले एक गरीब घर की लड़की शाइस्ता और करोड़पति लड़के आसिफ की शादी के बारे में जानकर आप लोग सोचने पर मजबूर हो जाओगे कि जब किस्मत बदलती है तो आदमी रातों रात क्या से क्या बन जाता है। दोस्तों, मध्य प्रदेश के जबरा गांव में अब्दुल जब्बार और उसका परिवार बहुत ही गरीबी की जिंदगी जी रहा था, और गरीबी इतनी ज्यादा थी कि अगर सुबह को खाना मिल जाए तो शाम का कुछ पता नहीं होता, अगर शाम का खाना मिल जाता तो सुबह का भरोसा नहीं होता। यानी यह परिवार इतनी ज्यादा गुर्बत की जिंदगी जी रहा था कि इस परिवार के सर पर पक्की छत भी नहीं थी। ये लोग झोपड़ी बनाकर किसी तरह से अपनी जिंदगी गुजार रहे थे। अब्दुल जब्बार की एक लड़की थी जिसका नाम शाइस्ता था। वो लड़की बहुत ज्यादा नेक और इबादत गुजार थी। वो इस गरीबी की हालत में भी एक वक्त की नमाज नहीं छोड़ती थी, पूरे महीने के रोजे रखती थी। यानी वो इतनी गरीबी की हालत में भी अल्लाह की इबादत करना नहीं भूलती थी। दोस्तों, इसी गांव के करीब में एक गांव था जिसका नाम सुकेत है। उसमें एक आसिफ नाम का बिजनेसमैन लड़का रहता था। उसका पूरा परिवार बहुत ज्यादा पैसे वाला था। आसिफ के घर वाले आसिफ का रिश्ता देख रहे थे। उनको किसी अच्छी और नेक लड़की की तलाश थी। वो ऐसी लड़की देख रहे थे जो उनके घर की बहू बन सके। दोस्तों, आसिफ की नानी का घर उसी गांव में था जहां पर वो लड़की शाइस्ता रहती थी। एक बार आसिफ अपनी अम्मी के साथ अपनी नानी के घर आया हुआ था। आसिफ की नानी के सामने वाले घर में शाइस्ता का परिवार एक झोपड़ी में रहता था। एक दिन आसिफ की अम्मी सुबह फजर की नमाज पढ़ने के लिए उठी। उसने अपनी छत से देखा कि सामने वाली झोपड़ी में एक लड़की फजर की नमाज पढ़ रही है। आसिफ की अम्मी उसको गौर से देखने लगी और सोचने लगी कि यह लड़की कितनी नेक है जो इस गरीबी की हालत में भी अल्लाह की इबादत करना नहीं छोड़ रही है। उसके बाद आसिफ की अम्मी हर रोज उस लड़की को देखने लगी। वो लड़की उनको इतनी ज्यादा पसंद आ गई कि उन्होंने इस बारे में अपने बेटे आसिफ से बात की। उसके बाद आसिफ ने भी उस लड़की को देखा। वो लड़की बहुत अच्छी अखलाक वाली थी, नेक थी, परहेजगार थी, अल्लाह की इबादत करने वाली थी। 2-4 दिन देखने के बाद शाइस्ता आसिफ को पसंद आ गई। उसके बाद आसिफ की माँ ने घर के बाकी लोगों को इस बारे में बता दिया कि मैंने आसिफ के लिए एक लड़की पसंद कर ली है। वैसे तो वो लोग बहुत ज्यादा गरीब हैं, वह गरीब घर की बेटी है, मगर उसके अखलाक बहुत अच्छे हैं। जब आसिफ के घर वालों ने उस लड़की को देखा तो उनको भी शाइस्ता पसंद आ गई। उसके बाद आसिफ के घर वाले शाइस्ता के माँ बाप के पास पहुँचे आसिफ और शाइस्ता के रिश्ते की बात करने। ये सुनकर शाइस्ता के घर वाले पहले तो बहुत ही ज्यादा डर गए और सोचने लगे कि कहाँ ये करोड़पति आदमी और कहाँ हम झोपड़ी में रहने वाले लोग, कहीं ये हमारे साथ कोई मजाक तो नहीं कर रहे हैं। इसलिए ये सोचकर उन्होंने इस रिश्ते से मना कर दिया। उसके बाद आसिफ के घर वालों ने उन्हें सब कुछ बता दिया कि उनके पास दौलत की कोई कमी नहीं है, अल्लाह का दिया हुआ उसके पास सब कुछ है। हम अपने बेटे आसिफ के लिए एक ऐसी बहू ढूंढ रहे हैं जो नेक हो, अल्लाह की इबादत करने वाली हो, और ये हमने आपकी बेटी के अंदर देखा है।
آپ کی بیٹی بہت ہی زیادہ نیک اور نماز پڑھنے والی ہے اور اللہ کی عبادت کرنے والی ہے، اس لیے ہم نے آپ کی بیٹی کو ہمارے بیٹے کے لیے پسند کیا ہے۔ دوستو، شائستہ کی ماں نے بتایا جب آصف کی امی ہمارے گھر پہلی بار رشتے کے بارے میں بات کرنے آئی تو ہم لوگ بہت زیادہ ڈر گئے، کیونکہ ہمیں پتا تھا آصف اور ان کے باپ عارف خان بہت بڑے کاروباری ہیں۔ ان کے ٹھاٹ باٹ دیکھ کر ہم نے ان سے رشتے کے لیے نہ کہہ دیا تھا۔ ہم نے سوچا آپ اتنے امیر ہو، ہم لوگوں کے پاس تو پکی چھت بھی نہیں ہے، ہم لوگ جھوپڑی میں رہتے ہیں، میں سلائی کا کام کر کے اپنے گھر کا گزارا کرتی ہوں، ایسے میں ہمارا رشتہ کیسے ہوگا؟ یہ سن کر آصف کے ماں باپ نے کہا ہمیں شائستہ پسند ہے اور ہمیں کچھ بھی نہیں چاہیے، ہم آپ کی بیٹی کو اپنی بیٹی بنا کر رکھیں گے، اس کو کسی بھی چیز کی کوئی کمی نہیں ہونے دیں گے۔ اس طرح سے جب آصف کے گھر والے بہت ہی زیادہ ضد کرنے لگے تو پھر مجھے بھی لگا کہ یہ لوگ بہت زیادہ نیک ہیں، انہیں دھن دولت روپیہ پیسوں سے کوئی مطلب نہیں ہے، ان کو ایک اچھی بہو چاہیے، ان کو اپنے بیٹے کے لیے ایک دلہن چاہیے۔ اس کے بعد ہم بھی اس رشتے کے لیے راضی ہو گئے۔ اس کے بعد جبرا کے پٹھان ٹولی میں رہنے والے عبد الجبار کی بیٹی شائستہ کی سگائی عارف خان کے بیٹے آصف خان کے ساتھ ہو گئی، یعنی آصف اور شائستہ دونوں کا رشتہ طے ہو گیا۔ کچھ وقت بعد آصف اور شائستہ کی شادی ہو گئی، جس میں کروڑ پتی آصف ہیلی کاپٹر لے کر اپنی سسرال پہنچا اور شائستہ کو اپنی دلہن بنا کر ہیلی کاپٹر سے روانہ ہو گیا۔ شائستہ نے بتایا کہ میں نے تو سپنے میں بھی نہیں سوچا تھا کہ اتنے بڑے گھر میں میری شادی ہو جائے گی، اتنے امیر آدمی سے میرا نکاح ہوگا، بس مجھے میرے اللہ پر پورا بھروسہ تھا اور میرا یہ ماننا تھا کہ اللہ میرے حق میں جو بھی کرے گا وہ بہتر کرے گا اور بہترین کرے گا، اور آج اللہ نے مجھے ساری خوشیاں دے دی ہے، خدا نے مجھے بن مانگے ہی سب کچھ دے دیا ہے، سارے جہان کی خوشیاں عطا کر دی ہے۔ دوستو، سکیت میں رہنے والے آصف خان کا نکاح کچھ دنوں پہلے ہی شائستہ کے ساتھ ہوا۔ اس گاؤں میں یہ پہلا موقع تھا جب دلہا اپنی دلہن کو لینے ہیلی کاپٹر لے کر پہنچا تھا۔ یہ دیکھنے کے لیے آس پاس کے لوگ دور دور سے وہاں پہنچے اور دیکھنے والوں کو تو یقین ہی نہیں ہوا کہ جھوپڑی میں رہنے والی لڑکی کو کوئی دلہا ہیلی کاپٹر سے دلہن بنا کر لے جا سکتا ہے۔ مگر آصف اور اس کے گھر والے بہت نیک تھے، بھلے ہی وہ دولت مند تھے، ان کے ساتھ بہت سارا پیسہ تھا، لیکن وہ بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی فرما برداری کرنے والے تھے، اور ان کو اپنے نبی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی یاد تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں سے تم ان کی خوبصورتی کی وجہ سے شادی نہ کرو، ہو سکتا ہے اس کا حسن تمہیں برباد کر دے، اور نہ ہی تم اس کی دولت کی وجہ سے شادی کرو، ہو سکتا ہے اس کی دولت تمہیں گناہوں میں دھکیل دے، بلکہ تم کسی دیندار عبادت گزار لڑکی کے ساتھ شادی کرو اور کامیاب ہو جاؤ۔ مگر میرے دوستو، آج کل تو یہ چیز کم دیکھی جاتی ہے، آج کل تو مال و دولت دیکھی جاتی ہے یا پھر لڑکی کی خوبصورتی دیکھی جاتی ہے۔ اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ شادی کے کچھ دنوں بعد ہی میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے ہونے شروع ہو جاتے ہیں اور پھر بات طلاق تک پہنچ جاتی ہے۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم لڑکی میں دیندار نہیں دیکھتے ہیں، ہم اس کے خوبصورتی یا امیری دیکھ کر اس سے شادی کرتے ہیں، جس کا خامیازہ ہمیں بعد میں بھگتنا پڑتا ہے۔ اس لیے ہمیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے نیک اور دیندار لڑکی کے ساتھ نکاح کرنا چاہیے، یہی ہمارے اور آپ کے لیے بہتر ہے۔ میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور بھی لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ ملیں گے پھر انشاءاللہ تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔